बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आप पहली मर्तबा हमारे प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए चाहिए और अल्लाह की नाफरमानियों से हमें तौबा करते रहना चाहिए। कभी भी अल्लाह का अज़ाब आ सकता है। कितनी बस्तियों पे अल्लाह को गाफिल मत समझो, अल्लाह की हर चीज पे निगाह है। वला तहसबन्नल्लाह गाफिलन अम्मा यअमलुज़्ज़ालिमून, अल्लाह को गाफिल मत समझो। जो कुछ जालिम कर रहे हैं, दूसरों को मशके सितम बना रहे हैं, दूसरों पे, निहत्थों पे, कमजोरों पे जो लोग मजालिम ढा रहे हैं, ये मत सोचो कि हमारा परवरदिगार गाफिल है। जिस दिन अल्लाह पकड़ेगा इनको छूट, इनको मोहलत नहीं देगा। इन्नल्लाह लयुमली लिज़्ज़ालिम, बेशक अल्लाह जालिम को ढील देता है, छूट नहीं देता। फइदा अखदहु लम युफ्लितहु, लेकिन जब रस्सी खींचता है छोड़ता नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत करीमा की तिलावत की। वकज़ालिका अख़्ज़ु रब्बिका इज़ा अख़ज़ल क़ुरा व हिय ज़ालिमा इन्न अख़्ज़हु अलीमुन शदीद। ऐसे ही तुम्हारा परवरदिगार बस्ती वालों को पकड़ लेता है जब वो जुल्म पे आमादा हो जाते हैं, जब वो जालिम हो जाते हैं। बेशक उसका पकड़ना बहुत ही सख्त होता है। अभी एक मामूली सी पकड़ और अल्लाह के अजाब की एक मामूली सी झलक आपने देखी। सुपर पावर जो अपने आप को कह रहा था और जो ये धमकी दे रहा था चंद दिनों पहले कि हम मशरिक़े वुस्ता को जहन्नम बना देंगे, अल्लाह ने उसी के घर को जहन्नम बना दिया। और ऐसी खतरनाक आग के नजारे अल्लाह ने दिखा दिए। सैकड़ों हेलीकॉप्टर पानी भर भर के ला रहे हैं, मगर कोई भी तदबीर काम नहीं कर रही है। मेरे भाई, ऐसे अल्लाह ताला जो है ना एक झलक दिखाता है। बस चाहिए ये कि हम सही रास्ते पे आ जाएं, अल्लाह की पकड़ से हम सही मानों में होशियार हो जाएं, ईमान वाले हो जाएं, तकवा वाले हो जाएं। फिर मेरे भाइयों देखिए अल्लाह की नुसरत कैसे आती है, अल्लाह की मदद कैसे आती है। अल्लाह ताला की जात कादिर मुतलक है, वो अजीम है, उसकी अजमत, उसकी बड़ाई, उसकी बुजुर्गी मेरे भाइयों, उसकी इंतहा और वो कोई नहीं समझ सकता। ना उसका कोई आगाज है न कोई इंतहा है। वो कादिर मुतलक है, वो अजीम मुतलक है, वो अपनी जात में अजीम है, अपनी सिफात में अजीम है और अपनी कुव्वत और ताकत में अजीम है, हिकमत और कुदरत में अजीम है, रहमत और शफ़क़त में अजीम है, मलकूत और जबरूत में अजीम है, हैबत और जलालत में अजीम है, बिर्र और एहसान में अजीम है, अदल और इंसाफ में अजीम है। वो अजीम मुतलक है और कोई भी उसकी अजमत का इदराक नहीं कर सकता है, इदराक नहीं कर सकता। वो अल्लाह की जात, उसकी हैबत और जलालत के ये आलम है। आज हम इंसानों को डरना चाहिए। हम जैसे इंसान कमजोर, सियाहकार, खताकार, गुनहगार, मगर हम नहीं डरते। फरिश्ते जो गुनाह नहीं करते, गुनाह है ही नहीं उनकी फितरत, जो हमेशा अल्लाह की ताबेदारी में रहते हैं। अल्लाह से किस तरीके से उसकी अजमत और बड़ाई के जमजमे और अल्लाह की तस्बीह, तहलील और पाकी बयान करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अत्तक़िस समाअ व हुक्कनहा अंतई, पूरा आसमान चरमरा रहा है और आसमान को चरमराने का हक है। 4 अंगुल की जमीन भी आसमानों में नहीं मिलेगी, 4 अंगुल की भी जमीन नहीं मिलेगी। कोई ना कोई फरिश्ता अपने सर को सजदे में झुकाए हुए है, अल्लाह की तस्बीह बयान कर रहा है, अल्लाह की पाकी बयान कर रहा है।
میرے بھائیوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کیا ہے، اس کی طاقت کیا ہے، اس کی قوت کیا ہے، کتنا بڑا وہ سپر پاور ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں اذا قضى الله الامر في السماء، اللہ جب آسمانوں میں کسی معاملے کا فیصلہ کرتا ہے، جب کسی معاملے کا فیصلہ اللہ آسمانوں میں کرتا ہے، فرشتوں کی تو حالت خراب ہو جاتی ہے۔ تضرب الملائکۃ باجنحتها خضعانا لقوله، فرشتے اپنے پروں کو پھڑپھڑانے لگتے ہیں، فرشتے پورے آسمان میں ایک ہڑبوم مچ جاتا ہے، کھلبلی مچ جاتی ہے، فرشتے اپنے پروں کو پھڑپھڑانے لگتے ہیں، کتنے فرشتے بے ہوش ہو کے گر جاتے ہیں اللہ کے حکم کی تابعداری میں، اللہ کے سامنے عاجزی اور انکساری کرنے میں۔ حتی اذا فزع عن قلوبہم، اور جب فرشتوں کے دلوں سے تھوڑا سا اللہ کا روب اور دبدبا کم ہوتا ہے یا دور ہوتا ہے، تب فرشتے ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں ماذا قال ربکم، تمہارے رب نے کیا فیصلہ کیا؟ پھر فرشتے کہتے ہیں قالوا الحق، جو بھی میرے پروردگار نے کہا وہ حق کہا۔ یہ ہے اللہ کی طاقت۔ اور وہ فرشتے جو اس کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں، کتنے بھاری بھرکم ان کی طاقت۔ ہم انسان کیا ہے، ہماری طاقت کیا ہے؟ ہاں ہم تو 5 فٹ 5.5 6 فٹ اور اتنے مغرور اور اکڑے رہتے ہیں، فرشتے جو اتنے بھاری بھرکم ہیں۔ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرشتے عرش کو، مولا کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں، اللہ اکبر، کان کی لو سے لے کر کندھے تک کی دوری اس فرشتے کی 700 سال تک چلتے چلے جاؤ، 700 سال کے بعد جہاں پہنچو گے، اتنا فاصلہ کان کی لو سے لے کر کندھے تک اس فرشتے کا جسم کتنا بڑا ہوگا۔ جب اتنی دوری کان کی لو اور کندھے کے بیچ میں ہے تو اس کے جسم کا حجم کتنا ہوگا اور کتنا بھاری بھرکم ہوگا، اور اس کی طاقت کتنی ہوگی، ذرا کچھ ہے اندازہ آپ کو؟ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک فرشتہ جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہے اپنے کندھے پہ، اس کے دونوں پیر ساتوں زمین کے نیچے دھسے ہوئے ہیں۔ قد مرقت رجلاه في الارض السابعہ، صحیح حدیث سنا رہا ہوں، ساتوں زمین کے نیچے اس کے پیر دھسے ہوئے ہیں اور اس کی گردن عرش کے پاس ہے، وہ اپنے کندھے پہ الرحمن کا عرش رکھ کے بیٹھا ہوا ہے اور اللہ کی تسبیح بیان کر رہا ہے۔ اس کے بعد بھی فرشتے کہتے ہیں جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں اللہ جس طرح تیری پاکی ہونی چاہیے مولا، ہم تیری پاکی بیان نہیں کر پا رہے ہیں، تیری تسبیح نہیں کر پا رہے ہیں مولا۔ اتنی طاقت و قوت کے مالک فرشتے، لیکن ان کی خاکساری دیکھیے، ان کی انکساری دیکھیے، ہر وقت زبانیں اللہ کی پاکی سے تر رہتی ہے، کوئی گناہ بھی نہیں کرتے ہیں، اس کے باوجود بھی ان کے سر جھکے رہتے ہیں۔ ہائے انسان تو کتنا بدبخت ہو گیا ہے، تو اس قدر بدعمالیوں میں ڈوبا ہوا ہے، اس قدر بدعقیدگیوں میں ڈوبا ہوا ہے، پھر بھی اتنا اکڑ کے چل رہا ہے، اترا کے چل رہا ہے، فرشتوں کے آگے تیری کیا مجال۔ اور وہ اللہ کا عرش جو فرشتے اپنے کندھوں پہ اٹھائے ہوئے ہیں، کیا معلوم تمہیں کہ وہ عرش کیا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں زمین سے لے کر پہلے آسمان کی دوری 500 سال کے برابر ہے، ہر آسمان سے دوسرے آسمان کی دوری 500 سال کے برابر ہے، اور ایسے 7 آسمان، 7ویں آسمان سے لے کر کرسی تک کی دوری 500 سال کے برابر ہے، اور کرسی کے بعد پانی تک کی دوری 500 سال کے برابر ہے۔ رحمان کا عرش پانی پر ہے اور اس کے اوپر وہ میرا مولا جلوہ افروز ہے، مستوی ہے، وہاں سے سب کی باتیں سن رہا ہے، سب کے اعمال پہ اس کی نگاہ ہے، سب کے اعمال سے اچھی طریقے سے واقف ہے۔ اس کی کرسی کا یہ عالم ہے جو اسٹیج پہ جس طرح پیر رکھنے کی جگہ ہوتی ہے وہ اللہ کی کرسی ہے، جس کے بارے میں تم پڑھتے ہو وسیع کرسیہ السماوات والارض، اس کی کرسی آسمان و زمین سے بھی زیادہ کشادہ ہے، بڑی ہے۔ اب آپ سوچئے کہ کرسی کا یہ عالم ہے کہ آسمانوں اور زمین سے بڑی،
हाँ अल्लाह, तो अर्श कितना बड़ा होगा, अर्श कितना बड़ा होगा। तो मेरे भाइयों, जो अल्लाह उस अर्श पे मुस्तवी है वो कितना बड़ा होगा। इसलिए मेरे भाइयों, अल्लाह की ताकत, उसकी अज़मत, उसकी बुजुर्गी, उसकी बड़ाई को पहचानिए और अपनी बदअमालियों से तौबा कीजिए। कहीं भी किसी वक्त भी अल्लाह का अज़ाब आ सकता है, अल्लाह से तौबा करते रहिए। अल्लाह को हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रख। अल्लाह, हम तेरे खताकार सियाहकार बंदे हैं मौला, जब तक जिंदा रहे ईमान इस्लाम पे जिंदा रहे, अकीदे तौहीद पे जिंदा रहे। अल्लाह, जब तक जिंदा रहे अपने दामन को गुनाहों से और तेरी नाफरमानियों से बचाते रहे। आमीन व तौफीक इल्ला बिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद बारकल्लाहु ली व लकुम फी क़ुरान ज़मान फ़ानी या मिलाद व ज़िक्रिल हकीम व तआला जवाद करीम। करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोज़ को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुँचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आमीन।